बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खाला आयशा हमारे साथ वाले एक घर में रहती थी। मेरा तल्लक एक छोटे से गांव से था। कहने को तो खाला आयशा गांव के एक बड़े ज़िम्मेदार की बीवी थी, लेकिन वो बहुत ही अच्छी और नेक खातून थी। उन्होंने कभी भी अपने बड़ेपन का इजहार नहीं किया था। कहने को तो हमारा तल्लक कमीनों के तबके से था और हमारे से चौधरी जागीरदार टाइप लोग बात करना भी अपनी तौहीन समझते थे। हम सिर्फ इनके लिए काम करने वाले लोग थे। लेकिन खाला की बात ही और थी। उन्होंने मेरी माँ को बहन बनाया हुआ था। वो मेरी माँ के मरने के बाद भी खाला होने का सबूत देती थी। और सिर्फ यही नहीं, उनका शौहर भी हमारा बहुत ख्याल रखता था। शायद यही वजह थी कि गांव के बाकी कमीनों की तरह हमारे साथ बहुत गलत सलूक नहीं किया जा सकता था, क्योंकि हमारे साथ जहाँ ज़्यादती की जाती, ये लोग हमारे साथ खड़े हो जाते। इसलिए हम दिल से इनकी इज़्ज़त किया करते थे। मेरी माँ एक दूसरे गांव से थी। वो ज़ात के एक महार थे, इसलिए वो बहुत अच्छे झूले, तंदूर और मिट्टी के बर्तन बनाया करते थे। पूरे गांव में इनके हाथ के तंदूर की धूम थी। ये गैस वगैरह जैसी अय्याशी तो हमारे गांव तक नहीं आई थी। सिर्फ बड़े चौधरियों के घर में ही गैस सिलेंडर हुआ करता था। लेकिन इनके घर में भी मेरी माँ के हाथ का बना हुआ तंदूर लगा हुआ था। और हमारे घर में जो तंदूर था, उसको मेरी माँ के जाने के बाद भी मेरे बाप ने बहुत संभाल के रखा था। मेरी छोटी बहन थी, लेकिन वो फिर भी तंदूर में रोटियां लगाया करती थी। खाला आयशा की बेटी अक्सर हमारे घर में रोटियां लगाने के लिए आती, क्योंकि इसकी बहन से बहुत दोस्ती थी और वो दोनों बातें करते हुए रोटियां लगाती थी। एक दिन खुदा का करना ऐसा हुआ कि खाला की बेटी मामूल के मुताबिक आटा उठाकर हमारे घर रोटी लगाने आई। लेकिन मेरी बहन दूसरे गांव में मामू के घर गई हुई थी। मेरा बाप खेतों में काम करने गया हुआ था और मैं तबीयत ख़राब होने की वजह से आज घर पर ही थी। उसे पता चला आज हमने तंदूर नहीं चलाया तो वह वापस जाने लगी। जाने मेरे मन में क्या समाई कि मैंने इससे कहा कि तुम तंदूर जलाकर रोटियां बना लो और साथ हमें भी रोटी बना के दे जो। इसने मेरी बात मान ली और यही तंदूर जलाकर रोटियां बनाने लगी। मैं इधर पास ही बाहर धूप में चारपाई डालकर लेटा हुआ था। उसने मुझे अपनी तरफ माइल करने की कोशिश कर दी, लेकिन मैं इसकी और अपनी हैसियत जानता था, इसलिए मैंने इसकी किसी बात का जवाब नहीं दिया, बल्कि इसकी तरफ पीछा करके लेट गया। लेकिन उसने देखा कि मैंने जवाब नहीं दिया तो मेरे पास आकर चारपाई पर बैठ गई। तो मैंने इसे कहा, तुम अपने घर जाओ और जब तक मेरी बहन घर ना आए हमारे घर ना आना। मुझे लगता था कि इसे ये अपनी बेइज्जती सुनकर वो फ़ौरन चली जाएगी और फिर हमारे घर में कभी नहीं आएगी। लेकिन उसने झट से अपनी कमीज़ के बाजू फाड़ दिए और ज़ोर ज़ोर से चलाना शुरू कर दिया। मैं खामोश कराने के लिए इसके मुंह पर हाथ रखने की कोशिश कर रहा था। वो मेरी चारपाई पर बैठी शोर मचा रही थी। इसने अपना दुपट्टा भी उतार कर फेंक दिया। इसके शोर से गली के गुजरते हुए कुछ लोग और खाला फौरन हमारे घर आ गई। इसकी हालत देखकर सबको अंदाज़ा हो गया कि शायद मैंने इसके साथ दस्तराजी की कोशिश की है। लेकिन मैं कसम उठा रहा था कि मैंने कुछ नहीं किया। लेकिन इस लड़की ने बड़ी धड़ल्ले से सबसे सामने कहा, मेरा और इसका काफ़ी अरसे से तल्लक है और ये कि वो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है। ऐसी बात सुनकर मुझे तो सकता हो गया था और मैं जो सबके सामने पहले चिल्ला चिल्ला कर अपनी बेगनाही साबित कर रहा था, बल्कि बिल्कुल खामोश हो गया। मेरी नज़रें इसके माँ के सामने नहीं उठ रही थी, क्योंकि कोई लड़की कैसे इतनी इतनी बड़ी बात कह सकती है। खाला इसे ज़बरदस्ती पकड़कर घर ले गई। गांव में इस तरह की बात फ़ौरन से फैल जाती थी और ये बात सुनकर अब्बू घर आए और मुझे पीटने लगा कि तुमने ये क्या कर दिया। मैं चला कर अपने बाप के पास अपनी बेगुनाही साबित कर रहा था, लेकिन सब ने कहा कि मेरा फैसला अब गांव के सरपंच ही करेंगे। गांव के रिवाज के मुताबिक दूसरे दिन सुबह पंचायत लगी और मुझे और इस लड़की को बुलाया गया और इसने वहां जाकर यही कहा, मेरा इससे बहुत अरसे से तल्लक है और मैं इसके बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। कि मैंने लाख इस बात को जटलाया, बताया कि मेरा इससे कोई तल्लक नहीं, मेरे लिए तो ये बहनों की तरह। लेकिन सरपंच में एक फैसला हो गया था कि इन दोनों का निकाह कर दिया जाए। इसी वक्त पंचायत में हम दोनों का निकाह किया गया। गांव के सरपंच की बात टालने की हिम्मत तो मेरे बाप में भी नहीं थी, तो मुझ में कहाँ आती। लेकिन मैंने अपने दिल से ये सोच लिया, मैं इसको फौरी तलाक दे दूंगा। एक हफ्ते के बाद हमारी शादी रख दी गई। इसकी माँ ने अच्छे या बुरे जिस तरह भी इसकी शादी की तैयारियां शुरू कर दी। मेरे घर में तो कोई ऐसा नहीं था जो तैयारियां करता। बहन छोटी थी जो मेरे
तेवर देखती थी। वो खास तैयारी करने की हिम्मत नहीं कर रही थी। वैसे भी कौन सा ये अरमानों भरी शादी की थी जिसके लिए जोड़े और गहने तैयार किए जाते। मेरी माँ ने कुछ पैसे जोड़कर मेरे और बहन की शादी के लिए कुछ कपड़े और जेवर वगैरह बना कर रखे थे। हमने और कुछ लोगों को साथ लेकर एक हफ्ते के बाद इसे रुखसत करवा कर घर ले आए। मेरी बहन मेरे गुस्से के बावजूद भी सारी रस्म वगैरह पूरी अदा करती रही कि इसकी दोस्त ही इसके घर में दुल्हन बन के आ गई। लेकिन मेरा दिल बुरा हो रहा था। दिल चाहता इसे गोली मारकर खुदकुशी कर लूं। एक हफ्ते में जब बाहर निकलता तो लोग मुझसे तरह तरह के सवाल करते। मेरे पास इनके किसी सवाल का कोई जवाब नहीं होता, क्योंकि मेरे अंदर तो ऐसी कोई बात ही नहीं थी। खुदा खुदा कर शादी की पहली रात आई। बाप के बहुत समझाने पर मैं कमरे में गया तो जाकर साथ ही मैंने इसे बताया कि मैं इस रात की सुबह होते ही इसे तलाक का तोहफा दूंगा। उसे मुझसे शादी करने का शौक हो रहा था ना, तो ये शौक पूरा हो गया होगा, क्योंकि सच्चाई क्या है वो भी जानती है और मैं भी। इसलिए किसी अच्छी बात की उम्मीद ना रखे। इसने कहा, मैं जानती हूँ तुमको मुझ पे बहुत गुस्सा आ रहा है। वो इल्ज़ाम जो मैंने तुम पे लगाया है, इस पर गुस्सा होना चाहिए और बनता भी है। लेकिन पहले तुम तहम्मुल से बैठ के मेरी बात तो सुन लो। अगर इसके बाद भी मुझे तलाक देना चाहो तो मुझे कोई इतराज़ नहीं होगा। मुझे हैरत भी हुई कि ऐसी क्या बात हुई, और तजस्सुस भी। पहले से मेरे दिमाग में ये बात थी कि इसने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया, इसलिए मैं खामोशी से बैठ गया। उसने कहा, तुम भी जानते हो मैं एक बड़ी ज़ात की लड़की हूँ और तुम एक छोटी ज़ात के लड़के। अगर सीधी सदाओं से तुम्हारे बाप रिश्ता लेकर जाता तो मेरे माँ बाप कभी भी इस रिश्ते के लिए राज़ी ना होते। मुझे वो लाख ज़बान से बोले हम बहन भाई एक हैं, लेकिन ज़ात बरादरी की जंजीर कभी ये ना करने देती। और मुझे तुमसे कोई लगाव भी नहीं है। मैं ये जानबूझ कर इसलिए किया कि मैं तुम्हें और तुम्हारे साथ घर वालों को बचाना चाहती हूँ। ऐसा करने को मरहूम माँ ने कहा था। मैंने गुस्से से कहा, अब ये सारी बात मेरी माँ पर डाल दो। मैंने कहा कि मुझे यकीन था कि तुम्हें फिर भी यकीन नहीं आएगा, इसलिए इसका ख़त संभाल कर रखा हुआ है। और तुम्हें भी यकीन नहीं, जो इसने इसलिए लिखा था, अगर वो कभी ज़िंदा ना रहे तो तुम्हें यह ख़त देखकर यकीन आ जाए। मैं तुम्हें कसम खा कर कह रही हूँ कि ये तुम्हारी माँ की ख्वाहिश की वजह से हुआ है। वो चाहती थी कि तुम्हारी मुझसे शादी हो जाए, और ऐसा हो क्यों चाहती थी ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन उसने मुझे यही कहा था कि अगर तुमने मेरे बेटे से शादी नहीं की तो जैसे ही वो 22 साल का होगा उसी दिन मर जाएगा, और इसके मरते ही इस घर पर ऐसा अजाब टूटेगा कि ना सिर्फ घर बल्कि शायद सारा ही गांव ख़त्म हो जाए। तुम्हारी माँ ने मेरे कदमों में अपना दुपट्टा रखा और हाथ जोड़कर मुझसे कहा था कि किसी भी तरह मेरे बेटे से शादी कर लेना, और अभी कुछ दिनों में तुम 22 साल के होने वाले हो गए हो। और मेरे ख़ानदान से तो बहुत रिश्ते आ रहे थे। मेरा क्या, मैंने किसी से भी शादी कर लेनी थी, और अगर ऐसा हो जाता हो तो तुमने तो मरना ही था। तुम्हारे साथ न जाने कितने ही लोग मर जाते। इसके साथ ही उसने मुझे वो ख़त दिखाया जो वाकई मेरी माँ ने लिखा था। मैं जानता था कि मेरी माँ को टूटी फूटी उर्दू लिखनी आती है, और इस ख़त में भी वैसी ही उर्दू लिखी हुई थी। उसमें ये लिखा था कि मेरे बेटे हर सूरत शादी कर लेना, दूसरी सूरत में वो तो मरेगा ही, लेकिन इस गांव में भी तबाही हो सकती है। मैं जानती हूँ कि जब तक तुमने लोगों की शादियाँ हुई तो ज़िंदा नहीं होंगी। मैं अपने खून से इस तबाही को रोक रही हूँ, बाकी की तबाही तुम दोनों रोक लेना। मुझे तो किसी बात की समझ नहीं आ रही थी, लेकिन मैंने इससे कहा कि इसे ये सारी बातें मुझे पहले बताना चाहिए थी। उसने कहा, मैंने कोशिश की थी लेकिन तुम मेरी कोई बात सुनने को तैयार ही नहीं थे, इसलिए मुझे ये रास्ता इख्तियार करना पड़ा। मैं जो इस बार शदीद गम गुस्से में था, सारी बात सुनकर इसकी अजमत का कायल हो गया, क्योंकि अगर वो चाहती तो अपने ख़ानदान में शादी करके ज़िंदगी गुजार सकती थी। मैं मरूं, मेरा ख़ानदान ख़त्म हो, गांव में किसी पर कोई आफत आए, इससे इसको कोई लेना देना नहीं था। इसने कितनी बड़ी बदनामी अपने सर पर ली और एक छोटी सी ज़ात के बंदे से शादी भी कर ली, सिर्फ मेरी माँ की बात रखने के लिए। मैं इसकी अजमत का कायल हो गया। हम दोनों ने जहन में यही एक तजस्सुस था कि आखिर माँ ने ऐसी बात क्यों की कि हमारी शादी ना होती तो मैं मर जाता
اور اس بات کا کیا مقصد تھا، اور بھلا کوئی شادی نہ کرنے سے کیسے مر سکتا ہے؟ اور پھر اسی لڑکی سے شادی کا کیوں کہا؟ کسی اور لڑکی سے تو شادی کا کہہ سکتی تھی نا۔ ہمارے اپنے خاندان میں بہت ساری لڑکیاں تھیں، لیکن ایسا کوئی آدمی ہمارے دماغ میں نہیں آ رہا تھا جو سارے راز سے پردہ اٹھا سکتا۔ میرے باپ کے ذہن میں ہم دونوں کے لیے بہت غصہ تھا، اور مجھے معلوم تھا کہ اب اسے اسی گھر میں رہنا ہے، تو میں نہیں چاہتا تھا وہ اسی گھر میں ہوتے ہوئے میرے باپ کی نفرت کے ساتھ زندہ رہے۔ میں نے اپنے باپ کو بھی ساری بات سچ سچ بتا دی۔ وہ بھی یہ بات سن کے حیران ہو گیا، اور وہ بھی اس لڑکی کی بہت عزت کرنے لگا جو اس کی بہو تھی۔ بہن تو پہلے اس کی دوست تھی، لیکن اب صورت یہ تھی کہ اس کے گھر والوں کو یہ بات بتائی جائے تاکہ وہ لوگ جو اس کے بارے میں غلط سمجھ رہے ہیں، نفرت کر رہے ہیں، وہ ختم ہو جائے۔ لیکن ابھی وہ لوگ غصے میں تھے، نہ میری بات سنتے اور نہ ہی اپنی بیٹی کی۔ اس لیے کچھ دن ٹھہر کر ہم دونوں اس کے ماں باپ کے گھر گئے۔ اس کی ماں اور باپ دونوں کو بٹھا کر ساری بات بتائی۔ انہیں بھی بالکل یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن سارے ثبوت دیکھنے کے بعد اور ہماری قسم کھانے کے بعد انہیں یقین آ گیا، اور وہ بھی اپنی بیٹی کی اس عمل پر بہت خوش تھے۔ انہوں نے کہا، اگر ایسی بات تھی تو تمہیں پہلے مجھے بتانا چاہیے، کیونکہ ہم بھی کوئی اتنے سنگ دل نہیں تھے کہ کسی کی زندگی کو داؤ پر لگا دیتے۔ میں آپ لوگوں کو شادی سے پہلے کچھ نہیں بتا سکتی تھی، صرف ایک ہی شخص تھا جسے میں بتا سکتی تھی، شادی سے پہلے بھی یہ سب۔ دوسری صورت میں اگر شادی سے پہلے میں یہ راز کھول دیتی تو اس شادی کی اہمیت ہی ختم ہو جاتی۔ ہم شادی کر لیتے، لیکن وہ صرف ضرور ہوتا جس کو ہونے سے بچانے کے لیے شادی کی گئی۔ جب میرے والدین اور اس کے والدین نے معاف کر دیا اور ہم خوشی خوشی رہنے لگے، تو لوگ بھی 4 دن باتیں کر کے سب کچھ بھول گئے، اور ہماری زندگی کچھ آسان ہوگی۔ سب لوگ اس بات کو بھول گئے اور اپنی زندگی میں مصروف ہو گئے تھے، لیکن ہم دونوں کا تجسس ہمیں چین نہیں لینے دے رہا تھا۔ میری ماں نے یہ بات کیوں کی؟ اس لیے ایک دن میں اپنے ننیال کے گاؤں گیا اور وہاں پر جا کر سب کچھ بتایا کہ ماں نے یہ کہا تھا۔ ماموں کچھ جانتے ہیں تو انہوں نے بتایا کہ وہ زیادہ کچھ نہیں جانتے، لیکن ہاں، میری ماں یہاں پر ایک بہت بڑے پیر کے پاس جایا کرتی تھی، لیکن اب وہ پیر فوت ہو چکے ہیں۔ شاید پیر صاحب نے یہ بات کی ہو۔ ان کے فوت ہونے کے بعد ان کا بیٹا جوان گدی نشین تھا، شاید ان کو کچھ معلوم ہو۔ میں اور میری بیوی اس درگاہ پر گئے اور اس گدی نشین سے جا کر ملے، لیکن انہوں نے کچھ معلوم نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے ان کے والد صاحب نے یہ سب کہا ہو یا نہیں۔ بات گھوم پھر کر وہیں آ گئی تھی، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اب کس سے اس راز کو معلوم کروں۔ گاؤں میں یہ کہانی آہستہ آہستہ پھیل رہی، اور پھیلتے پھیلتے یہ کہانی گاؤں کے سرپنچ کے کانوں تک پہنچ گئی۔ اس نے مجھے بلا کر پوچھا تو میں نے ساری بات سچ سچ بتا دی۔ اس نے بھی مجھے یہی کہا، تمہیں اس بات کی تہہ تک پہنچنا چاہیے تھا۔ میں نے اس کو بتایا کہ میں نے اپنے طور پر پوری کوشش کی، لیکن مجھے کچھ معلوم نہیں ہو سکا۔ وہ خاموش ہو گیا، لیکن اس نے بھی اپنے طور پر پوری کوشش کی۔ مختلف حساب والوں کو بلایا، لیکن انہوں نے صرف ایک ہی بات کی کہ یہاں پر کالے جادو کا سایہ ہے، اور یہ سارا چکر کالے جادو کا ہی ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے کچھ بھی نہیں بتایا۔ ایک دن میں گاؤں جا رہا تھا، میری نظر ایک بہت ہی بزرگ عورت پر پڑی۔ اچانک مجھے یاد آیا کہ بہت بچپن میں میں نے ان کو اماں کو اپنے گھر میں آتے جاتے دیکھا تھا۔ اب بھی وہ بہت بزرگ ہو چکی تھی، اس لیے اپنے گھر سے بہت کم نکلا کرتی تھی۔ ان کے پوتے بھی جوان تھے، لیکن بچپن میں ہم ان کو دادی کہا کرتے تھے۔ میں نے ان کو سلام کیا اور اپنا تعارف کروایا۔ وہ مجھ سے مل کر بہت خوش ہوئی۔ میرے دماغ میں آیا شاید اماں نے ان کو ساری بات بتائی ہوگی۔ میں یہ بات کرنے کی سوچ ہی رہا تھا کہ اسی طرح انہوں نے پوچھا کہ عائشہ کی بیٹی سے شادی کر لی ہے کہ نہیں۔ مجھے یہ سن کر خوشگوار حیرت ہوئی کہ یہ یقیناً کہانی جانتی ہوں گی، اس لیے میں نے ان سے ضد شروع کر دی کہ وہ مجھے بتائیں یہ سب کیا سلسلہ ہے اور ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ انہوں نے مجھے بتایا۔ وہ مجھے حیران کرنے کے لیے کافی نہ تھا۔ انہوں نے بتایا کہ تمہاری ماں اور تمہارے باپ کی پسند کی شادی تھی، دونوں کی نچلی ذات سے تعلق رکھتے تھے۔
اس لیے ان کے والدین نے کوئی اعتراض نہیں کیا، لیکن تمہاری ماں کا ایک کزن تمہاری ماں کو بہت پسند کرتا تھا۔ جب تمہاری ماں کی شادی ہوگی تو وہ دشمنائی پہ اتر آیا، اس نے کالا جادو سیکھ لیا اور اس کو تمہاری ماں پر آزمانا شروع کر دیا۔ وہ اس کام میں ماہر تو نہیں تھا، اس لیے اس کا عمل الٹا ہو گیا۔ وہ تمہاری ماں پر اثر کرنے کے بجائے باقی سارے گاؤں پر اثر کرنے لگا۔ ان لوگوں کے جانور مرنا شروع ہو گئے، ہر گھر میں جھگڑا ہونا شروع ہو گئے، اور سب کچھ تو تمہارے ماں باپ کے ساتھ کرنا چاہتا تھا وہ گاؤں کے ہر گھر کی کہانی بن گئی۔ اور اس نے کالا جادو ایک اور وار کیا، اور تم اپنی ماں کے پیٹ میں تھے، لیکن تمہاری ماں کو تب تک سمجھ آ چکی تھی۔ پیر صاحب کے پاس گئی اور اس نے ساری صورتحال اس کو بتا دی۔ انہوں نے گاؤں میں ہونے والے جادو کا توڑ کر دیا، لیکن اس نے جو شیطان چھوڑا تھا اس نے اتنے سارے خاندان کی جان لے لی تھی۔ وہ بہت طاقتور ہو چکا تھا، اس کے حساب سے واقعی طور پر شکست دے دی۔ اس کو مکمل طور پر شکست دینے کا یہی طریقہ تھا کہ کسی کی جان کی قربانی دی جائے، لیکن اس وقت تم اپنی ماں کے پیٹ میں تھے اور تم پر بھی کالا جادو کا وار ہو گیا، اور تمہیں بچانے کا طریقہ انہوں نے یہی بتایا کہ تمہاری شادی ایک ایسی لڑکی سے کی جائے جو پورے چاند کی رات کو پیدا ہو۔ اس کے علاوہ انہوں نے کچھ مخصوص مہینہ اور دن وغیرہ بھی بتایا، اور اس لڑکی کی کچھ خاص نشانیاں بھی بتائیں۔ وہ ساری نشانیاں عائشہ کی بیٹی میں تھی، اس لیے تمہاری ماں بچپن ہی سے کہتی تھی کہ وہ تمہاری شادی عائشہ کی بیٹی سے کرے گی۔ اگر تم دونوں کی شادی ہو جاتی تو اس سے تمہاری جان شیطان سے چھوٹ جاتی۔ اس کا جو پہلا وار تھا، اس کا مقصد صرف تھوڑا سا خون تھا، اس لیے جب تم کچھ بڑے ہوئے تو تمہاری بہن چھوٹی سی تھی۔ جو پیر صاحب نے عمل کیا اس کی مدت بھی پوری ہونے لگی تھی، تو تمہاری ماں نے اپنی جان کی قربانی دے کر، اپنا خون دے کر جادو اور پورے گاؤں پر منڈلاتے سائے خطرناک کو ختم کیا۔ اس لیے تمہاری ماں کی لاش اس حالت میں ملی کہ جیسے کسی جانور نے مار ڈالا ہو۔ حالانکہ وہ جنگلی جانور نہیں تھا، میں جانتی تھی، لیکن اس وقت اگر میں یہ بات لوگوں میں کرتی تو کسی نے میری بات پہ یقین نہیں کرنا تھا، الٹا مجھے ہی پاگل کہنا تھا۔ میں نے ان سے کہا کہ ماں نے تو مجھے کہا تھا کہ اگر ہم نے شادی نہ کی تو میں تو مروں گا ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ گاؤں پر بھی تباہی آ جائے گی۔ انہوں نے کہا بالکل ٹھیک کہا، یہ بات کسی حد تک ٹھیک ہے، کیونکہ اگر تم نے شادی نہ کی ہوتی تو تمہیں تو ہر حال میں مر جانا تھا، اور جب تم نے مرنا تھا تو وہ شیطان جو تمہاری ماں کی وجہ سے کمزور ہوا تھا، تمہاری موت کے ساتھ ہی وہ طاقت پکڑ لیتا، اور جو توڑ کیا گیا تھا وہ سب کچھ ختم ہو جاتا، اور اس کے بعد گاؤں کے اوپر دوبارہ سے تباہی آنا شروع ہو جاتی۔ اس لیے آخری حد تک کوشش کی تھی کہ تم دونوں کی شادی ہو جائے۔ میں حیران و پریشان اماں کو دیکھ رہا تھا، خدا کو بھی اس گاؤں کی بہتری منظور تھی، اس لیے جیسے ہی حالات ہوئے تم دونوں کی شادی ہوگی۔ میں نے ان سے کہا کہ میں شادی کے بعد مر سکتا ہوں اور مروں گا بھی، تو کیا پھر سے وہ شیطان آزاد نہیں ہوگا؟ تو انہوں نے کہا ہاں، تمہارے مرنے کے بعد وہ آزاد نہیں ہوگا، کیونکہ تم تو شادی کر کے مرو گے، اور دوسرا جب تک اس گاؤں کے اندر تمہاری اولاد رہے گی تب تک اس گاؤں میں داخل ہونے کی ہمت نہیں کر سکے گا۔ میں ان بوڑھی عورت کو اپنے ساتھ لے کر گاؤں کی سرپنچ کے پاس چلا گیا اور ان کو بتایا ساری بات، ان کو یہ بھی بتایا جو کہ مجھے بد کردار سمجھ رہے تھے، اور جو لوگ میری ماں کی تربیت پر سوالیہ نشان لگا رہے تھے۔ میری ماں کی عصمت کے بارے میں پتہ چلا، اس عورت نے اپنی جان دے کر ہم سب کو بچایا، تو وہ لوگ بھی میری ماں کی عظمت کے قائل ہو گئے۔ سرپنچ نے سب کے سامنے اسی وقت مجھے میری زمین دی اور میری بیوی کے لیے الگ گھر بنا دیا، اور اعلان کر دیا کہ آج کے بعد میں بھی اس گاؤں میں سردار کی حیثیت سے رہوں گا، کیونکہ میرے ہونے کی وجہ سے اس گاؤں کے اوپر جادو اور اس سے متعلقہ شیطان کبھی وار نہیں کر سکیں گے، اور ویسے بھی خیر و شر کی جنگ ہمیشہ سے جاری ہے اور شاید اب تک جاری رہے گی۔ خیر اپنا زور لگاتا ہے اور شر اپنا، کبھی شر غالب آ جاتا ہے، لیکن جب وہ حد سے بڑھ جاتا ہے تو اللہ پاک کا نظام حرکت میں آ جاتا ہے، اور اسی کے مقابلے میں خیر کی کوئی طاقت
بن جاتا ہے اور یہ جنگ تو شاید کبھی ختم نہیں ہوگی، لیکن اس جنگ میں خیر کا ایک نمائندہ بن گیا تھا۔ اس بات پر اللہ کا جتنا شکر ادا کرتا میرے لیے کم تھا۔